उसके अंदर फर्स्ट पर्सन का यूज ही था, ये एक डायमेंशन थी। दूसरे दिन हमने प्रेस जो थी उसके अंदर इवेंट्स का जिक्र था, और देयर वाज नो आर्गुमेंट, कोई आर्गुमेंट नहीं थी। फिर जब हमने तीसरी डायमेंशन की, तो तीसरी डायमेंशन कभी कभार प्रेस ही में आपको मैंने बताया कि डायमेंशन ये भी हो सकती है कि आपका फर्स्ट सेंटेंस सापेक्ष सेंटेंस नहीं होगा। और ये कल की जो हमारी डायमेंशन थी ना, दैट वाज अ न्यू डायमेंशन। और डायमेंशन क्या थी? हमारी डायमेंशन ये थी कि प्रेस इज कंसिस्टेड ऑन मोर देन वन पैराग्राफ। एक से ज्यादा पैराग्राफ है, 3 पैराग्राफ है, कभी कभार ऐसा भी आ जाता है। और जो आखिरी डायमेंशन आती है ना, इसके बाद एक और डायमेंशन भी है, वो आज तक बाय द वे आई नहीं है, लेकिन मैंने इंडियन सिविल सर्विस में बहुत दफा देखी है। हमारे यहाँ भी किसी वक्त भी आ सकती है, वहां से कॉपी पेस्ट मोस्टली लोग करते हैं। तीसरी नेक्स्ट डायमेंशन जो है ना, फिफ्थ डायमेंशन, वो है कभी कभार डायलॉग में प्रेसी आती है, आई नहीं है आज तक। तो जब डायलॉग में आएगी ना, तो पहली बात है उसको 1/4 किया जाता है। चले उस पर बाद में चलते हैं, हम पहले इस प्रेस को देखते हैं। मैंने कहा कभी कभार एग्जामिनर क्या करेगा कि प्रेसी वुड बी कंसिस्टेड एंड मोर देन वन पैराग्राफ, वो एक पैराग्राफ पे नहीं होगी, एक से ज्यादा पैराग्राफ पे होगी। मैक्सिमम 3 हो सकते हैं, कभी 2 भी हो सकते हैं। एक्चुअली इस पैराग्राफ को पढ़े ना, तो पैराग्राफ बेसिकली सिंगल ही पैराग्राफ था। एग्जामिनर ने स्टूडेंट को डिसीव करने के लिए उस पैराग्राफ को तोड़ दिया है। तो जब आप इसकी पैराग्राफ लिखेंगे ना प्रेसी, इट मस्ट बी कंसिस्टेड ऑन सिंगल पैराग्राफ। एक पैराग्राफ में लिखेंगे, एक से ज्यादा में नहीं लिखेंगे। चले हम इसको रीड आउट कर लेते हैं। द वेरी फर्स्ट सेंटेंस इज आवर टॉपिक सेंटेंस। ये देखें, हमारा पहला सेंटेंस जो है ना, दैट इज टॉपिक सेंटेंस। दैट ऑफ ऑल द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ह्यूमन बीइंग्स, of all the characteristic of ordinary human beings, envy is the most unfortunate characteristic। वो कहता है इंसानी कैरेक्टरिस्टिक्स में चांद एक अच्छी कैरेक्टरिस्टिक है, चांद एक बुरी कैरेक्टरिस्टिक है। तो envy is a worst characteristic। कल मैंने प्रेस ही तो आपको चेक कर ली थी, अनफॉर्चुनेटली भेज नहीं सका। अब यहाँ पे ना बहुत से लोगों ने गलती की है। बहुत से लोगों ने ये इनवी जो है इसको जेलसी के साथ कन्वर्ट कर लिया है। मेडिसन, 2 चीजें मैंने आपको पहले भी बताया है, इनवी और चीज होती है, जेलसी और चीज होती है। पहली चीज तो ये है। दूसरी चीज ये है कि कभी भी जो की वर्ड्स होते हैं ना, उसको चेंज नहीं किया जाता। आगे एक और लफ्ज है एडमायर। बहुत से लोगों ने एडमायर को प्रेज में नहीं, एडमायर और चीज होती है, प्रेज और होती है। अक्सर एडमायर हम चीजों को करते हैं लेकिन हम बोलते नहीं हैं, ठीक है। प्रेज में तो तारीफ की जाती है ना। एडमायर जो होता है ना, किसी चीज को पसंद करना होता है, लाजम नहीं होता कि आप उसकी तारीफ भी करेंगे। किसी चीज में रक्श करना, पसंद करना। तो हमारा पहला सेंटेंस या टॉपिक सेंटेंस है दैट इनवी इज द अनफॉर्चुनेट कैरेक्टरिस्टिक। हमारा पहला आइडिया ये है कि इनवियस पर्सन जो होता है वो अपनी इनवी की वजह से खुद अनहैप्पी रहता है। ये मैं इधर लिखी हुई है, मैं इधर बता देता हूं जी। मैंने कहा कि ही थिंक्स ऑफ अदर, वो दूसरों के मुतालिक बुरा सोचते हैं, लेकिन वो अनहैप्पीनेस का शिकार खुद हो जाता है। नेक्स्ट मेन आइडिया ये है कि वो दूसरों को अच्छी चीजों से रोकना चाहता है और उन्हीं चीजों के लिए खुद अपनी ख्वाहिश रखता है। नेक्स्ट है इसकी ट्रीटमेंट। उन्होंने कहा इसकी पहली ट्रीटमेंट ये है कि अल्लाह पाक ने इंसानी पर्सनैलिटी के अंदर बैलेंस किया, और अल्लाह पाक ने एडमायरेशन उसको एज ए कंपनसेशन के तौर पे ऐड किया हुआ है। इसके बाद यहां पे बहुत गलती हैं। इसके बाद उन्होंने कहा 3 और ट्रीटमेंट भी हैं, ये सबसे ज्यादा गलतियां ये हैं आपने छोड़ी हुई हैं। उन्होंने कहा आम लोगों के लिए हैप्पीनेस ट्रीटमेंट है, कॉमन लोगों के लिए हैप्पीनेस जो है ना, दिस इज द ट्रीटमेंट आम लोगों के लिए। सेंट जो है, सूफी लोग जो होते हैं, उनके लिए सेल्फनेस है, ये बहुत से लोगों ने छोड़ी हुई है।
یہ دیکھیں نا یہاں پہ اگر میں پریسی پڑھوں یہاں پہ انہوں نے کہا واٹ یہ یہاں سے ہم پڑھتے ہیں انہوں نے کہا واٹ از دا کیور فار انوی یہ دیکھیں نا فار سینٹ دیر از کیور آف سیلفنس آگے یہ پڑھے نا دا اونلی کیئر فار انوی ان دا کیس آف آرڈینری پیپل عام لوگوں کے لیے دیٹ از ہیپینس تو بہت سے لوگوں نے ان کو مکس کر دیا ہے دونوں کو اور آخری وہ ٹریٹمنٹ یہ بتاتا ہے کہ وہ کہتا ہے اس کی جو سب سے بڑی ٹریٹمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہم اس کی کازز ڈھونڈ لیں نا اس کی وجوہات ڈھونڈ لیں یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے اس کی ٹریٹمنٹ ہے تو ڈیسنٹ جب ان چیزوں کو میں اکٹھا کروں گا تو دس لک لائک دس ون غور سے پڑھیں ہم نے کیا لکھا ہم نے کہ envy is the worst trait of human nature. An envious person wish bad luck to other and cannot avoid happiness. They run their life by desiring more. An envious person tries to stop others from the benefit what they have, but he himself desires the same benefit. It is, however, admiration in human nature that is the cure of envy, and admiration with the good luck for others overcome the envy. Furthermore, envy can also overcome through the selfness for saint and happiness for ordinary person. Or envy itself is the key hurdle to enjoy happiness. Even envy can also be cured if its causes are found. پھر ہم نے اس کا ٹائٹل لکھا ہم نے کہا envy the worst state of human nature and its cure. یہ ہمارا اس کا سولوشن اس کے متعلق اگر کسی کو کوسچن ہے تو کوسچن آپ بتائیں میں نے چیک کر لیا انشاءاللہ میں آپ کو بھیج دوں گا جی حنان ٹائٹل میں کون سے ورڈز کیپٹلائز کرنے ہوتے ہیں وہی جو پیچھے ہم نے پریسی کا کنسیپٹ پڑھا تھا سوری ہیڈنگ کا کنسیپٹ کر ایسے کی آؤٹ لائن کی جو ہیڈنگ کا کنسیپٹ یہ بھی ٹائٹل ہی ہوتا ہے نا کی ورڈز ٹھیک ہے سر تھینک یو اچھا اب آتے ہیں مائی ڈیئر سن لیٹ می موو ٹو دی نیکسٹ کوسچن یہ فرحان بتائیں فرحان علی میں سن رہا ہوں جی فرحان سر جو پریسی کا ٹائٹل ہے وہ لازمی ہے کہ وہ اینڈ پہ لکھیں یا ہم پہلے دیکھو میں نے اس دن بھی کلاس میں بتایا ہے پریسی کا کوسچن پڑھے نا بیٹے کوئی لازمی نہیں ہے پریسی کے کوسچن میں لکھا ہوتا ہے میک اے پریسی اینڈ گیو اے سوٹیبل ٹائٹل اس نے خود پہلے آپ کو کہا ہوتا ہے پریسی پہلے لکھو اور ٹائٹل بعد میں لکھو ٹھیک ہے اوکے سر ٹھیک ہے تو اس وجہ سے ہم موسٹلی اس کا ٹائٹل جو ہے نا وہ بعد میں لکھتے ہیں اچھا اب آتے ہیں مائی ڈیئر فرینڈ یہاں سے جیسے نو آئی ایم سپوز ٹو ٹاک اباؤٹ دا نیکسٹ کوسچن ہم پریسی دوبارہ ایک دفعہ ایک اور دو پیسج کریں گے لیکن لیٹ می دس از اگین ویری کوسچن دیٹ از ویری کلوز ٹو دا پریسی رائٹنگ اگین ڈیئر فرینڈ یہ بھی 20 نمبر کا کوسچن ہے اور اس کوسچن میں بھی آپ تھوڑی سی ایفرٹ کریں تو یو کین ایزیلی گیٹ مور دین 14 اور 16 میں نے لوگوں کے 16 نمبر بھی اس میں دیکھیں 18 بھی دیکھیں میں نے لوگوں کے لیس دین 8 بھی دیکھیں ایوریج سکور جو ہے نا لیس دین 8 ہے بیٹے کدھر 18 اور کدھر لیس دین 8 حالانکہ لوگ اپنی بیوقوفیوں سے اس میں نمبر نہیں آتے لوگوں کے ٹائٹل اس کوسچن کا جو ہے ٹائٹل از ریڈنگ کمپریہنشن اینڈ انالیسس دو چیزیں ہیں اس میں ون unseen passage shall be given with a limited reading time آپ کو پتا ہے آپ کے پاس limited reading time ہوتا ہے question would be placed at the end to be answered آپ کے سوال جو ہوں گے اینڈ پہ ہوں گے اور آپ نے ان کے جوابات دینے ہوں گے the passage for comprehension shall be fairly technical کہ آپ کو پیسج جو ہوگا نا that should be fairly technical کافی مشکل ہوگا The passage would be selected from writing on economics زیادہ تر economics سے آتا ہے سوشیالوجی سے آتا ہے پولیٹیکل سائنس سے آتا ہے سائیکالوجی سے آتا ہے فلاسفی سے آتا ہے انگلش لٹریچر انٹرنیشنل افیئرس My dear son, this is included in CSS
इन ऑर्डर टू चेक योर टू एबिलिटीज, आपकी दो एबिलिटीज को चेक किया जाता है। पहली आपकी एबिलिटी जो है ना, दिस इज कंप्रिहेंशन एबिलिटीज। कंप्रिहेंशन मीन अंडरस्टैंडिंग। दूसरी एबिलिटी जो है ना, दिस इज कंपोजिशन स्किल्स। ये दो आपकी स्किल्स एग्जामिनर ने आपकी चेक करनी है। क्या चेक करना है? जैसे सबसे पहले उसने कंप्रिहेंशन देखनी है, और उसके बाद जैसे उसने कंपोजिशन एबिलिटीज देखनी है। कंप्रिहेंशन का आपको ज्यादा मार्क कंप्रिहेंशन के हैं। कंप्रिहेंशन का मतलब अंडरस्टैंडिंग कि क्या जो पैसेज आपको लिखाया गया है या दिखाया गया है उसकी समझ भी आई है या नहीं। और अगेन मेजर पोर्शन है कंपोजिशन का मतलब है सेल्फ राइटिंग, कि क्या आप चीजों को अपने अल्फाज में लिख भी सकते हैं या नहीं लिख सकते। देसन ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं कि एक अच्छी कंप्रिहेंशन के लिए आपके पास वोकैबुलरी होनी जरूरी है। मैंने आपको स्कूल ऑफ थॉट्स बताए थे, उनको पढ़ लो। डिफरेंट, अगर आपने स्कूल ऑफ थॉट को नहीं पढ़ा हुआ, एक नई चीज आ जाएगी तो शायद उसको समझना आपके लिए मुश्किल होगा। ग्रिप ओवर इंग्लिश ग्रामर एंड एक्सप्रेशन, खास तौर पे पंक्चुएशन में आगे पढ़ाऊंगा। फॉलो द डिस्कोर्स मार्कर। मैंने उस दिन भी बताया था कि जब भी एग्जामिनर एक नया डिस्कोर्स मार्कर देगा, मीन की एक बात वो कर रहा है, फौरन लिखता है ऑन द कंट्रेरी। जैसे उसने आपको इंडिकेशन दे दी कि ऑन द कंट्रेरी का मतलब ये है कि जो डिस्कशन वो कर रहा था वो डिस्कशन को क्लोज कर रहा है, उसके अगेंस्ट जा रहा है। हिंस लिखेगा तो क्लोज कर रहा है। कंपोजिशन, माइडियसन, कंपोजिशन मीन्स सेल्फ राइटिंग। कंपोजिशन का मतलब है सेल्फ राइटिंग। सेल्फ राइटिंग का मतलब ये है कि जो कुछ आपने समझा है, क्या उसको अपने अल्फाज में लिख भी सकते हो या नहीं हो, ये भी हम पढ़ चुके हैं। अब आते हैं रियल यहां पे। जैसन इस क्वेश्चन में रीडिंग कम्प्रिहेंशन में हमेशा 4 किस्म के क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो है ना डियर, हम में से कहते हैं नरेटिव क्वेश्चन। नरेटिव क्वेश्चन का मतलब ये है कि जो कुछ लिखा हुआ होगा, यू आर जस्ट सपोज टू नरेट दिस वन। फॉर एग्जाम्पल पैसेज आता है कि पाकिस्तान वॉज मेड इन 1947, और आपसे क्वेश्चन आ जाता है व्हेन डिड पाकिस्तान इमर्ज। तो आपने चीजें उसी को नरेट करना है, बट सम डिफरेंट वे, कि आपने उसी को कॉपी पेस्ट नहीं करना, लेकिन है नरेशन। नरेशन का मतलब ये है कि एग्जैक्ट जो लिखा हुआ है आपने उसी को एक नए अंदाज से लिख देना। कभी कभार ना डियर डिस्क्रिप्टिव, ज्यादा डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो, मैं एक पैसेज पढ़ता हूँ, फिर आपने इसका जवाब देना है। मैं कहता हूँ द मुस्लिम ऑफ इंडिया वर थिंक या वर थॉट that they were totally different from Hindus and the base of their culture, language, and even in food habits as well. अब क्वेश्चन एक ऐसा आएगा, फॉर एग्जाम्पल वो क्वेश्चन पड़ेगा व्हाट इज टू नेशन थ्योरी। अब वहां पे जो मैंने रीड आउट किया है, जो मैंने पढ़ा है, उसमें तो टू नेशन थ्योरी का कोई जिक्र नहीं है। उसमें तो कोई जिक्र नहीं, जिक्र ही नहीं है टू नेशन थ्योरी का। तो डिफरेंट, उसमें टू नेशन थ्योरी का जिक्र तो नहीं है, लेकिन उसको मैंने वहां पर डिफाइन तो कर दिया है, डिस्क्राइब तो कर दिया है। हम इसको कहते हैं डिड्यूस करना। तो आप डिड्यूस कर सकते हैं कभी कभार। कभी कभार क्वेश्चन जो आते हैं एनालिटिकल आते हैं। एनालिटिकल बड़े रेयर क्वेश्चन है, लेकिन आते जरूर हैं। मतलब एनालिटिकल का कभी भी आंसर आपके पैसेज में मौजूद ही नहीं होता। वो कहते हैं डू यू थिंक या डू यू एग्री विद द राइटर। पैसेज में तो नहीं लिखा होगा कि उस आप एग्री हैं या डिसएग्री हैं। तो एनालिटिकल का जो आंसर होता है ना, वो पैसेज के मुताबिक नहीं होता, वो आप अपने थॉट के मुताबिक देते हैं। और आखिरी क्वेश्चन जो आता है ना, वो पहले तो बड़ा आसान था कि किसी भी लफ्ज को पैसेज के अंदर अंडरलाइन करता था और आपको कहता था कि इसको एक्सप्लेन करें, वजाहत करें इसकी। सिंगल वर्ड भी थे, फ्रेजेस भी थे। अच्छा, वो बंदे को नहीं भी आते होते ना, तो फिर भी इंसान रेफरेंस द कंटेक्स्ट कोशिश करके ना कुछ लिख लेता था। अब 2 सालों से उसने एक और टेक्निक अडॉप्ट की है। वो नीचे मीनिंग दे देता है या नीचे लफ्ज को एक्सप्लेन कर देता है, खासतौर पर मीनिंग दे देता है, और आपको कहता है कि बताएं ये ऊपर, नीचे सिनोनिम देता है, ऊपर किस वर्ड के सिनोनिम के तौर पे यूज किया गया है। तो अगर नीचे वाले लफ्ज का आपको मतलब नहीं आता, जब आपको नीचे जो लफ्ज है उसका मतलब ही नहीं आता, तो फिर ऊपर वाले लफ्ज जो है उसका आपको मतलब आएगा ही नहीं। तो हमने बेसिकली वी हैव 4 टाइप ऑफ क्वेश्चन। हमारे नैरेटिव क्वेश्चन है। मैंने इसकी मिसाल देता हूं।
یہ ایک پیسج ہے, ذرا اس کو آپ ریڈ آؤٹ کریں, ذرا ریڈ کا آؤٹ کریں. میں نے لکھا ہے کہ پاکستان was created in 1947 by the effort of our leader like Allama Iqbal, Qaid Azam and other Muslim leaders. The Muslim of India believes that they are totally different from Hindus and the ways of their culture, ideology, food, and even in selection of their dress. Therefore, on the basis of this, they have demanded that the subcontinent should be divided in two different countries with the name of Pakistan and India. اب کوشچن آتا ہے, بینڈیڈ پاکستان مارچ, نریٹو کوشچن ہے. کوشچن آتا ہے واٹ ڈز اٹ مین بائی ٹو نیشن تھیوری. اب پورا پیسج دیکھ لیں, پیسج کے اندر ٹو نیشن تھیوری کا ذکر ہی نہیں ہے, لیکن اس نے اس کو آپ یو آر سپوز ٹو ڈیڈیوس, آپ کو اس پیسج سے نا ڈیڈیوس کرنا پڑے گا. اور آخری کوشچن انالیٹیکل یہ, ڈو یو تھنک دیٹ دی کریشن آف پاکستان واز اے رائٹ ڈیسیجن. پیسج میں تو نہیں لکھا ہوا ہے رائٹ ڈیسیجن تھا یا رانگ ڈیسیجن تھا. اور آخر میں آپ سے پوچھے گا, پہلے بڑا آسان ہوتا تھا, آپ سے پوچھے گا فائنڈ آؤٹ دا ورڈ ڈکٹرائن. اب بات یہ ہے کہ بیٹے اگر آپ کو ڈکٹرائن کا مطلب آتا ہے تو تب تو آپ یہ کام کر لو گے, لیکن اگر سپوز کرتے ہیں آپ کو لفظ ڈکٹرائن کا مطلب ہی نہیں آتا, آپ کو سمجھ ہی نہیں ہے ڈکٹرائن مطلب کیا ہے, تو دین شاید آپ کے لیے یہ بہت زیادہ مشکل ہوگا, آپ کو اس کی سمجھ نہیں آئے گی جب آپ کو لفظ کا مطلب ہی نہیں آتا. اب کرنا کیا ہے آپ نے, جیسا سب سے پہلی جو ریکوائرمنٹ ہے, ریڈ دا پیسج فار جنرل کمپریہنشن, کہ جنرل کمپریہنشن کے لیے سب سے پہلے پیسج کو بہت غور سے پڑھیں, 2 دفعہ پڑھیں. جیسا جو لفظ آپ کو مطلب نہیں آ رہا ہے اس کو اپنی طرف سے کچھ نہ کچھ مطلب ضرور دیں. جو بھی لفظ نہیں آ رہا ہے اس کو کچھ نہ کچھ اپنی طرف سے مطلب ضرور دیں. ریڈ دا کوسچن, اس کے بعد سوالات پڑھیں. اس کے بعد ہے انٹینسو ریڈنگ. انٹینسو ریڈنگ کا مطلب آپ نشانات لگائیں, انڈر لائن کریں کہ دس از دا آنسر نمبر 1, دس از دا آنسر نمبر 2, دس از دا آنسر نمبر 3. اس کو ہم شفٹنگ کہتے ہیں. اچھا سپوز کرتے ہیں آپ کو کوسچن نمبر 3 کا آنسر نہیں مل رہا, تو یو آر ناٹ سپوز ٹو ریڈ دا ہول پیسج. تو نہیں مل رہا تو آپ کو پورے کے پورے پیسج پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, آپ کو پورا پیسج پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور آخری ہے ڈرافٹنگ. جیسے ڈرافٹنگ کا مطلب ہے جو کچھ بھی لکھا ہوا ہے نا اس کو اب اپنے الفاظ میں آپ نے لکھنا ہے, جو کچھ بھی لکھا ہوا ہے اپنے الفاظ میں آپ نے لکھنا ہے. اس کی پیرافریزنگ ضرور کرنی ہے, کاپی پیسٹ ہرگز نہیں کرنا. کاپی پیسٹ کریں گے تو کبھی بھی نمبر نہیں آئیں گے. اب ہے چند سجیشن, پھر ہم چند ایک چیز کی. پہلی سجیشن یہ ہے کہ جیسے بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کیونکہ یہ 5 نمبر کو کوسچن ہے تو اس کی لینتھ بھی کوئی ہاف پیج یا 1.5 پیج ہونی چاہیے. نہیں, یہ بالکل غلط سوچ ہے. ریمین اسٹک ٹو دا ریکوائرمنٹ آف کوسچن. ایون کبھی کبھار بیٹے آپ کا کوسچن ایسا ہوتا ہے کہ اس کا 1 سینٹینس میں آنسر بنتا ہے. دیکھو نا, میں پاکستان آپ سے کوسچن کروں, وین ڈیڈ پاکستان مارچ, آپ شروع کریں گے کہ مسلم لیگ واز فاؤنڈیڈ ان 1906, قائد اعظم joined the Muslim League in this and this date, Muslim League made a Lucknow pact, قائد اعظم announced 14 point. دین کدھر چھپا کے نہیں, یہ تو irrelevant لکھ رہے ہو. میں نے اب آپ کو لینتھ بتاتا ہوں, ریئل لینتھ جو ہوتی ہے. جیسے اگر نریٹو کوسچن ہے نا, اس کی لینتھ ہوتی ہے 1 سے لے کے 2 سینٹینسز, اس سے زیادہ نہیں ہوتی. کس کوسچن کی؟ نریٹو کوسچن کی. جیسے اگر آپ کا کوسچن ہے ڈسکرپٹیو, کون سا کوسچن؟ اگر ڈسکرپٹیو کوسچن ہے نا تو اس کی ریئل لینتھ ہوتی ہے 2 سے لے کے 3 سینٹینسز. اگر کوسچن آپ کا انالیٹیکل ہے نا, اس کی لینتھ زیادہ ہوتی ہے, یہ 3 سے لے کے 7 تک جا سکتا ہے. فریز جو ہوتا ہے نا, اس کو کوشش کریں سینونیم نہ لکھا کریں, کیونکہ شاید سینونیم لکھنا ہمارے لیے مشکل ہوتا ہے. اس کو نہ ایکسپلین کیا کریں, میں آگے وضاحت کرتا ہوں. تو پہلی بات کیا کہ ریمین اسٹک ٹو دا ریکوائرمنٹ آف دا کوسچن, جو ریکوائرمنٹ ہے اسے ادھر ادھر نہیں جانا. نیکسٹ ہے ٹرائی ٹو گیو دا آنسر اکارڈنگ دا پیسج, کہ آپ نے
आंसर जो है उसको पैसेज के मुताबिक देना है. योर ओन फिलॉसफी इज नॉट आस्क्ड एट ऑल. आपकी अपनी फिलॉसफी जो है ना उससे इज्तनाब करें. अक्सर बातें ये होती हैं कि वो हमारी थॉट के साथ अगर मैच ही नहीं करते हैं. अगर पैसेज में लिखा हुआ है ना पाकिस्तान वाज मेड इन 1920, तो आप लिखेंगे पाकिस्तान वाज मेड इन 1920. रीजन ये है कि दिस इज द एग्जाम ऑफ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. अच्छा, इसके बाद जो मेजर गलती करते हैं, डियर आंसर उसी टेंस में दिया जाता है जिस टेंस में आपसे क्वेश्चन पूछा गया है. क्वेश्चन पूछा जाए व्हेन विल अमेरिका लॉन्च अ न्यू स्लाइड, और हम उसका जवाब दें कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका लॉन्च्ड अ न्यू स्लाइड इन द लास्ट ईयर, तो उसकी सेंस ही नहीं बनेगी. डियर याद कर लें, टेंस उसी में जवाब देते हैं जिस टेंस के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है. My dear son, write the meaning of word and phrases according to the context. उस टेक्स्ट जब उन कंटेक्स्ट के मुताबिक आपने लफ्जों की मीनिंग लिखने हैं जिस कंटेक्स्ट में आपसे डियर सर क्वेश्चन पूछा गया है. आप एक जुमला लिखें सारे लोग. आप लिखें आई विल विजिट. तमाम लोगों ने लिखना है आई विजिट योर प्लेस in March 2020. एक चीज, अब मार्च को अंडरलाइन करें. अब दूसरा जुमला लिखें. अब लिखें our troops will march towards Indian border very soon. अगेन मार्च को अंडरलाइन करें. अब दोनों के जरा मीनिंग लिखें, फिर मैं पूछता हूं. अब पहले भी मार्च, देख रहे मैंने कहा कि बेटे लफ्ज तो सेम है, लेकिन लफ्ज का जब कंटेक्स्ट चेंज होता है तो मीनिंग मुकम्मल तौर पे चेंज हो जाता है. जी, मुझे पहले मार्च की कौन मीनिंग बताएगा? हैंड रेज करें. जी फरहान, आपने हैंड रेज किया. बताएं फरहान, पहले मार्च का क्या मतलब है? सर पहला मार्च एज अ नाउन यूज हुआ है. एज अ नाउन मीनिंग क्या है? मैंने मीनिंग पूछे हैं फरहान. I have visited your place in March. सर मार्च इज अ मंथ के तहत यूज हुआ है ना. मार्च मंथ के तौर पे. जी साद, आप बताएं मार्च का पहले में क्या मतलब है? अच्छा चले. माय डियर स्टूडेंट, अगर आपने आप दो स्टूडेंट से मैंने पूछा उन्होंने कहा मार्च, तो बिलीव मी आप ये गलत मीनिंग है अपने गलत बताएं. किस चीज का मार्च, किस मंथ? आपने मार्च को बहुत से लोगों ने मंथ किस चीज का. यार देखो चीजें आपको आती होती हैं, लेकिन उस अंदाज से नहीं कहते हैं जिस अंदाज से करनी चाहिए. दिस इज मीनिंगलेस, इसकी सेंस ही नहीं है. आप लिखें थर्ड मंथ इन इंग्लिश कैलेंडर. आपने खाली मंथ, मंथ का क्या मतलब है बेटे? अब दूसरा आपने कहा गोइंग. बेटे गोइंग तो बैकवर्ड भी होती है, साइड पे गोइंग भी होता है. जब बहुत से लोगों ने लिखा होगा मूव, मूवमेंट तो बैकवर्ड भी होती है. मूवमेंट तो राइट साइड पे भी होती है, मूवमेंट तो लेफ्ट साइड पे भी होती है. यार दूसरे का मतलब है एडवांस मूवमेंट. क्या है? या मूवमेंट इन द आर्मी स्टाइल. अब चीजें बिलीव मी, अक्सर आपको चीजें आती होती हैं, लेकिन आप उस अंदाज से उनको कन्वे नहीं करते जिस अंदाज से कन्वे करनी चाहिए. अब देखें ना, आपने कहा मार्च मंथ, दिस इज मीनिंगलेस. तो थोड़ा सा लफ्जों के याद करें. लफ्जों के आपको सिनोनिम नहीं लिखने होते, लफ्जों को आपको एक्सप्लेन करना होता है. और वैसे भी एक्सप्लेन करना आसान है और लफ्जों को सिनोनिम लिखना वैसे भी मुश्किल काम है. एक्सप्लेन करना बहुत आसान काम है. तो हमने कहा राइट द मीनिंग ऑफ द वर्ड्स एंड फ्रेजेस अकॉर्डिंग टू द कंटेक्स्ट इन विच. और बेटे एक एक लफ्ज के 20-20 मीनिंग होते हैं. वो उस रेफरेंस में जिसमें यूज हो रहा है पता चलता है कि किस मीनिंग में यूज किया गया है. आप जरा ये पैसेज है, इसको गौर से पढ़ें, बहुत गौर से. ऊपर मैंने इसके क्वेश्चन लिखे हैं. पहला क्वेश्चन है कि व्हाट इज द डिफरेंस
between ordinary man and an artist. اور دوسرا کوشچن ہے کہ what has been lamented in the text. ان کے ذرا لکھیں، آنسرس لکھیں. 15 منٹس ہیں، کاپی پیسٹ نہیں کرنا، اوریجنل ایفرٹ نظر آنی چاہیے. کریں ذرا. Size the activity more precisely. اس نے تو اپنی بات کو نیگیٹ کر دیا کہ وہ گاڈ گفٹڈ ہے ہی نہیں، ہم سمجھتے ہیں. کہتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو کسی بھی کام کو زیادہ کنسنٹریشن کے ساتھ، زیادہ توجہ کے ساتھ، زیادہ پریکٹس کے ساتھ کرتے ہیں. دوسرا کوشچن ہے کہ پیسج میں لیمنٹڈ کا ہوتا ہے افسوس کرنا. کس پہ افسوس کیا جا رہا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ اٹ از اے کامن پلیس ناؤ دیٹ the art has ebbed away out of our ordinary life, out of all the things which we use, and it is practiced no longer by workmen but only by a few painter and sculptures, which is great concerns for social scientists. اس کو ہم کیا لکھیں گے؟ پہلے کا یہ آنسر ہے اور اس کی ہم پیرافریزنگ کریں گے. اب بلیو می بیٹے 90% آپ کو چیزیں آتی ہوتی ہیں، آتی بھی ہوتی ہیں، لیکن آپ نا اپنی جلدی کی وجہ سے، کنسنٹریشن کی وجہ سے نہیں، توجہ کی وجہ سے نہیں، غلطیاں کرتے ہیں. میجارٹی لوگ ایسے لکھ کے آ جائیں گے. یار اس کی نا تھوڑی سی پیرافریزنگ میں نے کیا دیکھیں، آپ کو لگتا ہے اوپر والا نیچے والا کسی طریقے سے میسج از سیم؟ آپ کو لگتا ہے کاپی پیسٹ کیا گیا؟ ہم نے کیا لکھا؟ ہم نے کہا آل ہیومن بینگ possess the same natural ability to like art, but the difference is that the artists use this ability with greater concentration, consistency, and to maximum practice, while for the common man, art is only a supplementary factor. وہی اوپر والی بات کو ایک نئے انداز سے لکھا ہے. اب اس میں 5 میں سے 5 بھی نمبر آ سکتے ہیں، اوپر والا لکھیں گے تو اگین 1 1 یا 2. حالانکہ فرق کوئی نہیں ہے، فرق یہ ہے کہ آپ نے چیزوں کو سمجھ لیا ہے لیکن چیزوں کو صحیح طریقے سے آپ اس طریقے سے کنوے نہیں کر سکے جیسے آپ کو کنوے کرنی چاہیے تھی. اب دوسرے کو دیکھتے ہیں. جیسے یہ دوسرے کا آنسر ہے، اس کی بھی ہمیں پیرافریزنگ کرنی ہوگی. جیسا کہ اس کی جب میں نے پیرافریزنگ کی تو ہم نے لکھا the writer has complained that the art has disappeared from the life of the ordinary people. ایکچوئل آنسر یہاں تک ہے. اب یہاں تک بھی لکھ دیں تو فائن. کہتے ہیں نا اسی چیز پہ افسوس کر رہا ہے. آگے تھوڑی سی ہم نے اس کی وضاحت کر دی. ہم نے کہا it is very unfortunate that the common people are oblivious to the fact that the art is an essential part of life of our everyone. Not this is just the prerogative of the few chosen people. یہ اس کا آنسر ہے. مجھے بتائیں کاپی پیسٹ ہے؟ مائی ڈیئر فرینڈ 90% آپ کاپی پیسٹ کرتے ہیں. تو اچھا یہ آتے کہاں سے ہیں؟ مائی ڈیئر فرینڈ ہر سال پریسی رائٹنگ، ریڈنگ کمپریہنشن، یہ رین اینڈ مارٹن کی جو کتاب ہے ہائی اسکول انگلش گرامر، ہر سال اسی سے کاپی پیسٹ کیا جا رہا ہے. کون سی کتاب؟ ڈیئر فرینڈ رین اینڈ مارٹن کی کتاب ہے ہائی اسکول انگلش گرامر. ہر سال اسی کتاب سے یہ چیزیں آ رہی ہیں. 15 ایکسرسائزز رین اینڈ مارٹن میں ریڈنگ کمپریہنشن کی ہیں اور 15 ایکسرسائزز جی پریسی رائٹنگ کی ہے. میرے نزدیک ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ ان کو بہت اچھے طریقے سے کر لو، بہت اچھے طریقے سے، انشاءاللہ آپ بہت اچھے نمبر لے سکتے ہو. رین اینڈ مارٹن کا ایک ایشو ہے، جیسا رین اینڈ مارٹن کی بھی ہے، آپ کو پتا ہے کی کے اندر آنسرز بھی ہیں، لیکن ایشو رین اینڈ مارٹن کا یہ ہے کہ ڈیئر رین اینڈ مارٹن کے اندر چیزیں جو ہے نا وہ کاپی پیسٹ ہوئی ہیں. وہ کیونکہ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کی کتاب ہے، اس نے نا لفظوں کو مین کہ اس نے پیرافریزنگ چیزوں کے نہیں کیے ہیں، ہر چیز کو نا ویسے ہی لکھ دیا ہے کاپی پیسٹ. تو آپ نے اس سے ایک سٹیپ آگے جانا ہے، تو آپ نے اس سے کاپی پیسٹ سے بھی اوائڈ کرنا ہے. ہوپ فلی آپ کو بہت سی چیزیں نا اب سمجھ آ گئی ہوں گی. اچھا اب ہم کیا کریں گے؟ اگر کسی کا کوسچن ہے تو آپ کوسچن کریں. اس کے بعد ڈیئر اسٹوڈنٹ میں ایک پیسج دوں گا آپ کو، ہم آج اس کی ریڈنگ کمپریہنشن کریں گے. یہ اگر بچے کسی کا کوسچن ہے تو پوچھ سکتے ہیں آپ. یہ عائشہ پوچھیں.
سر جس طرح کویشچن نمبر 2 میں مطلب صرف لیمنٹ کا ورڈ تھا تو اس میں جو فرسٹ سینٹینس تھا اسی میں وہ لگ رہا تھا کہ وہی آنسر ہے، تو وہ مطلب پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ کتنی ڈیٹیل لکھنی ہوتی ہے، مطلب زیادہ لکھیں یا مطلب وہی انف ہے؟ بیٹے وہی ڈیٹیل جو ہے وہی لکھیں، زیادہ ڈیٹیلز میں آپ کو جاننے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ زیادہ ڈیٹیل بالکل ضرورت نہیں ہے جاننے میں. لیکن آپ نے جو آنسر دیا تھا اس میں مطلب ڈیٹیلز بھی تھی نا سیکنڈ نمبر میں نے ایک میں بیٹے ایک میں نے کہا تھوڑی سی ڈیٹیل دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں، لیکن زیادہ ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے جی جی. میں ابھی ایک پیسج دوں گا آپ کو، آپ نے اس کی ریڈنگ اس کی کرنا ہے اس کو. اچھا میجارٹی لوگ نا یہ کرتے ہی نہیں ہیں، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے آپ کو. یہ اسکرین شیئر ہو گئی آپ کے ساتھ یہ نہیں ہوئی؟ ہم سے کوئی ایک بتا دیں مجھے. جی اس کو کرنا ہے، آپ اس کا لکھ لیں. میٹنگ اینڈ بھی کر سکتے ہیں اگر آپ میں سے کوئی اینڈ کرنا چاہتا ہے تو تصویر بنا لیں، یہ جو بھی کرنا ہے تو اس کو کریں اور ضرور مجھے سبمٹ کروائیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ پریکٹس کریں گے تو چیزوں کی سمجھ آئے گی، پریکٹس نہیں کریں گے تو چیزوں کی کبھی بھی سمجھ نہیں آئے گی. پریکٹس کریں تھوڑی سی اس کی. پہلا کوشچن ہے کہ آن واٹ پلان must great thinker live and move? Is the liberal education necessary to produce the great literature? Why does the reading of great books, according to author, make one mood disappointed? What are the things that make it hard to understand the average human beings? Write the meaning of the underlined words.